أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله العظيم. दूध पाक सलाम अलैहि या रसूल तो शर्मा जी समात करो अपने ईमान को ताज़ा फरमाओ सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह लजपाल मदीने वाला है मुझे भी हज चाह कर सुभान अल्लाह मदीने वाला है लजपाल मदीने वाला है मदीने वाला है उन गम की जिस दे नाल मदीने वाला है मदीने वाला है रलदा दे नाल न कोई ऊदी मिसाल न कोई रलदा दे नाल न कोई ऊदी मिसाल न कोई बस अपनी आप मिसाल
मदीने वाला मदीने वाला